अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नॉवल नीला आंचल की एपिसोड 5, जिसका आपके लिए तहरीर किया हिरा ताहिर ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं नीला आंचल एपिसोड 5 की तरफ। वो अलमारी में इस्त्री शुदा कपड़ों को लटका कर मुड़ी थी जब गाजियान मोबाइल बंद करके उसके पास आया था। गुल, मुझे जाना होगा। वो अलमारी से अपनी कुछ ज़रूरी चीज़ें निकालने लगा। इतनी जल्दी? उसके जाने का सुनकर गुल मकई के दिल में दर्द की एक लहर सी उठी थी। हाँ, बस लाल की कॉल आई थी। वो उसे मोबाइल थमा कर कपड़े बदलने वॉशरूम की जाने बढ़ गया। मगर क्यों? वो नमदीदा हुई थी। ज़री खाला की तबीयत ठीक नहीं और मोरजान का रो रो कर बुरा हाल हो रहा है। उनको सिर्फ मैं ही संभाल सकता हूँ क्योंकि वो मुझसे बहुत अटैच हैं। वो ये कहकर वॉशरूम में घुस गया था। गुलमके अलमारी बंद करके बेड तक आई थी। साइड टेबल पर मोबाइल रखकर उसने गाजियान की तस्वीर को हाथों में उठाया था। मैं कैसे रहूँगी तुम्हारे बिना? ये कहते हुए उसने तस्वीर पे लब रख दिए थे। कुछ ही सानिये गुजरे थे कि गाजियान कपड़े तब्दील करके वॉशरूम से निकला था। उसने गुलमके को पुकारा, मगर वो तो बस तस्वीर में दिखाई देती हुई दो स्याह आंखों में खोई हुई थी। गुलमके, जा रहा हूँ। वो उसके करीब आकर बोला तो वो चौंक गई थी। कब आएंगे आप? ये सवाल करते हुए उसकी आंखों में शफाफ आंसू तैरने लगे थे। बहुत जल्द। वो उसे दोनों बाजुओं से पकड़कर प्यार भरे लहजे में बोला तो वो बिलक बिलक कर रोने लगी। ये क्या, मुझे रोते हुए रुखसत करोगी? अगर आप ना आए? वो सिसकियाँ लेते हुए थोड़ा उसके करीब हुई थी। क्या मछली पानी के बिना रह सकती है? वो उसकी आंखों में आंखें डालकर पूछने लगा तो वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। तो फिर यकीन रखो, गाजियान अली ख़ान यहीं आएगा। उसने उसकी सुरमई आंखों से निकलते हुए शफाफ मोतियों को उंगलियों से चुनकर उसे अपने सीने से लगाया था। वो उसके चौड़े सीने पर सर रख कर फूट फूट कर रोने लगी थी। कुछ ही दिनों की तो बात है यार, जल्दी आ जाऊँगा। अगर आपकी अम्मी? वो बस इतना कहकर चुप हुई थी। मेरी अम्मी तुम्हारी क्या हैं? क्या तुम उन्हें मोरजान नहीं कहोगी? आपकी मोरजान है तो मेरी भी मोरजान। वो ज़ेरे लब मुस्कुराई थी। अच्छा, अब मैं चलता हूँ। गाजियान ने एक बार फिर उसे खुद से करीब किया था। वो उसके लम्स की मिठास अपने वजूद से बांधना चाहता था। उसके लिए भी ये गैर मुतवक्का जुदाई बहुत जानलेवा थी। अच्छा सुनो, वो उसे खुद से अलग करके अलमारी की तरफ बढ़ गया। मैं जब आऊँ तो ये जोड़ा पहने हुए मिलोगी तुम। उसने अलमारी खोलकर आसमानी रंग के जोड़े पर हाथ रखा जिसके साथ गहरा नीला दुपट्टा था। एक बात पूछूं? उसकी सवालिया नज़रें उसके चेहरे पर मरकूज हो चुकी थीं। क्या नीला रंग आपको बहुत पसंद है? पहले कुछ ख़ास नहीं था, मगर जब से मैंने तुम्हें नीले रंग में देखा है मुझे ये रंग सब रंगों से ज़्यादा हसीन लगने लगा है। वो उसके गाल पर दहकती हुई सांसों का लम्स छोड़कर बाहर निकल गया था और वो दरवाज़ा बंद करके फूट फूट कर रोने लगी थी। शहर जाते ही गाजियान की ज़िंदगी अजीरन बन गई। एक तरफ उसे गुलमके की याद सता रही थी तो दूसरी तरफ उसकी माँ उसके निकाह और रुखसती का सुनकर सख्त गुस्सा हो रही थी। ऐसा करते हुए तुमने ये भी ना सोचा कि मैं अपनी मरती हुई बहन की आखिरी ख्वाहिश भी पूरी नहीं कर सकूंगी। ये कहते हुए जरताज बेगम की आवाज़ भर आ गई थी। ज़रूरी है कि मरते हुओं की ख्वाहिश पूरी करते हुए जिंदों को मार दिया जाए? वो उनकी तरफ देखते हुए बेबसी से बोला था। मोरजान, वो मेरी ज़िंदगी है और मैं। मोरजान, आप भी हैं, मगर मैं सकीना से निकाह नहीं कर सकता। वो माँ को दोनों कंधों से पकड़कर बोला तो उन्होंने उसके दोनों हाथ झटक दिए थे। और मैं गुल मके को कबूल नहीं कर सकती, वो दो टोक लहजे में बोली। चाहे मैं जी ना पाऊँ, कोई किसी के लिए नहीं मरता, वो तंज़ी अंदाज में कहते हुए कमरे से निकलने लगी। मगर मैं मर जाऊँगा। उसकी आंखों में सुर्ख डोरें गहरी हो चुकी थीं। गाजी, जरताज गुरजदार आवाज़ में कहते हुए बाहर निकल गई थी और गाजियान ने दोनों हाथों में सर थाम लिया था। गुलमके,
اس کی یاد میں رو رو کر ہلکان ہو رہی تھی۔ اس کے پاس فون تو تھا مگر بات صحیح سے ہو نہیں پا رہی تھی کیونکہ مسلسل بارشوں کی وجہ سے سگنلز کا ایشو تھا۔ سلطانہ جو اس کے پاس آ کر ٹھہری ہوئی تھیں اسے غازیان کی یاد میں گھلتا ہوا دیکھ کر خود بھی قطرہ قطرہ پگھل رہی تھیں۔ آج بھی وہ فجر کی نماز پڑھ کر باہر آئیں تو گل مکئی لان میں بیٹھی رو رہی تھی۔ میرا بچہ کیوں رو رہی ہو؟ وہ جلدی سے اس کی طرف لپکی تھیں۔ بیبے وہ آ تو جائے گا نا؟ اکبر گاؤں سے باہر گیا تو سب سے پہلے اس نے غازیان سے رابطہ کیا تھا۔ اس نے اکبر کو بتایا کہ وہ آج شام کو گاؤں آ رہا ہے۔ اکبر نے گاؤں آتے ہی گل مکے کو اس کا پیغام پہنچایا تھا۔ وہ غازیان کے آنے کی خبر سن کر خوشی سے جھومنے لگی تھی۔ اس نے زرلالے کو بلا کر جلدی جلدی گھر کی صفائی کی اور پھر کچن میں جا کر مختلف قسم کے کھانے بنائے۔ جب سب کچھ تیار ہو گیا تو وہ غازیان کا پسندیدہ جوڑا پہن کر اچھے سے تیار ہو گئی تھی۔ اس کے چہرے پر خوشی کے رنگ دیکھ کر سلطانہ بی کو قرار آنے لگا تھا۔ کتنا پیارا دوپٹہ ہے، زرلالے نے اس کے دوپٹے کا پہلو ہاتھ میں پکڑ کے کہا۔ غازیان کی پسند ہے، وہ ہلکا سا شرمائی تھی۔ اچھا تم ذرا یہ دوپٹہ دینا، میں بھی دیکھوں کہ یہ نفیس دوپٹے اوڑھنے میں کیسے لگتے ہیں۔ پاگل تم بھی نا، یہ لو اوڑھ لو۔ گل مکے نے جلدی سے دوپٹہ اتار کر اسے تھمایا اور خود اسٹینڈ پر لٹکتا ہوا سفید دوپٹہ اتار کر اوڑھ لیا تھا۔ چلو باہر لان میں بیٹھتے ہیں، بارش تھم گئی ہے۔ گل مکے باہر لان کی طرف دیکھ رہی تھی جو بارش میں نہا کر سرسبز دکھائی دے رہا تھا اور کیاروں میں لگے رنگ برنگے پھول بھی نکھر گئے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے باہر لان میں آئی تھیں۔ دونوں بچپن کی باتیں کرنے لگی تھیں۔ شام ہونے میں کچھ ہی وقت باقی تھا جب اکبر حواس باختہ سا اندر چلا آیا تھا۔ زرلالے جلدی کرو، گھر چلو، سیلاب آنے والا ہے، گھر سے ضروری سامان نکالنا ہوگا۔ وہ لمبی لمبی سانسیں لیتا ہوا بولا تو وہ برآمدے میں کھڑی سلطانہ کا دل دہل گیا تھا۔ وہ برآمدے کا پلر پکڑ کر وہیں گر سی گئی تھیں۔ زرلالے نے تو اکبر کی بات سن کر بنا پیچھے دیکھے باہر کی طرف دوڑ لگائی تھی مگر جب گل مکے نے مڑ کر دیکھا تو برآمدے میں گری ہوئی سلطانہ بیگم پر نظر پڑتی ہی وہ چیخنے لگی تھی۔ اس کے سارے وجود پر لرزہ طاری ہونے لگا تھا۔ گاؤں سے نکل جاؤ ورنہ میرے سلیم اور سعدیہ کی طرح یہ سیلاب تمہیں بھی ڈبو دے گا۔ وہ اسے ہاتھ سے جانے کا اشارہ کر کے آنکھیں موند گئی تھیں۔ گل مکے ان کی بند ہوتی ہوئی آنکھوں کو دیکھ کر دیوانہ وار چیخنے لگی۔ اس پر تو جیسے آسمان ٹوٹ پڑا تھا۔ وہ انہیں ہاتھوں سے کھینچتے ہوئے چارپائی کی طرف لائی مگر اس کے لیے انہیں اکیلے سنبھالنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ وہ سفید چکور ماربلوں والے فرش پر بے بسی سے ہاتھ مارتے ہوئے خود بھی بے ہوش ہو کر گر گئی تھی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی مگر یہ کہانی ابھی باقی ہے۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے اور آپ ہمیں اپنی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی ہے۔ تو نئی ایپیسوڈ تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔